खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप तमाम नाजरीन की खिदमत में इस्लाम। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर मुसव्वर मुनव्वर। आप देख रहे हैं फेथ टीवी प्रोग्राम जिंदगी की बातें। मेरे अजीजों, मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं। आज एक बार फिर खुदावंद ने यह मौका दिया है कि हम एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो सकें। और मेरी आपसे गुजारिश है, फेथ टीवी को खुदा के खादम पास्टर सिसल जॉन बरकत साहब को अपनी दुआओं में याद रखें, ताकि इसी तरह हम खुदा के कलाम को आपकी खिदमत में पेश करते रहें। और फेथ टीवी हमेशा तालीमी प्रोग्राम को आपकी खिदमत में पेश करता है, ताकि कलीसिया पाकिस्तान रूहानी तौर पर तरक्की कर सके। सो आज इस प्रोग्राम में जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो है मसीहत में हाथ रखने की तालीम। यानी जब कोई शख्स किसी शख्स पर दुआ के लिए हाथ बढ़ाता है तो इसकी बाइबली समझ क्या है, या जब हम मखसूसियत के लिए शिफा की गर्ज से हाथ बढ़ाते हैं तो इसकी बिब्लिकल अंडरस्टैंडिंग क्या है। आज हम इसको देखेंगे। और आज इस टॉपिक पर हमारी रहनुमाई के लिए स्टूडियो में हमारे साथ जो खादिम मौजूद हैं, मैं उनका इंट्रोडक्शन आप तक करवाना चाहता हूं। आज हमारे साथ इस टॉपिक पर हमारी रहनुमाई के लिए मौजूद हैं खुदा के खादम पास्टर आरिफ गिल साहब। खुदा के खादम हैं, अरसा 28 साल से खुदावंद की खिदमत में मसरूफ है। शालूम गॉस्पल मिनिस्ट्री के फाउंडर एंड चेयरमैन हैं। सो पादरी साहब, मैं आपको स्टूडियो में वेलकम और खुशामदीद कहता हूं। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। मैं शुक्रगुजार हूं पास्टर सिसल जॉन और पास्टर मुसव्वर मुनव्वर साहब आपका कि आपने एक बार फिर ये मौका फराहम किया और मुझे दावत दी कि हम फेथ टीवी पर आकर अंजील की सच्चाइयों को बयान कर सकें, ताकि लोग इसके वसीला से बरकत पाएं और बाइबल मुकद्दस को सीख सकें। और मेरी दुआ है कि खुदावंद पास्टर सिसल जॉन को, पास्टर मुसव्वर मुनव्वर साहब आपको, सारी टीम को बरकत दे और फेथ टेलीविज़न के वसीला से बहुत सारी रूहें जीती जाएं और खुदावंद की बादशाही का हिस्सा बने। आमीन। थैंक यू सो मच पादरी साहब। और इसी तरह हमारे साथ खुदा के खादिम मौजूद हैं ब्रदर निसार, जो कि कोऑर्डिनेटर पंजाब हैं एवरी होम फॉर क्राइस्ट के। सो ब्रदर जी, मैं आपको भी स्टूडियो में खुशामदीद और वेलकम करता हूं। थैंक यू। मैं भाई साहब आपका भी शुक्रगुजार हूं कि आपने ये मौका अता किया, और मैं खुदा के खादम पास्टर सिसल साहब का भी शुक्रगुजार हूं, बल्कि फेथ टीवी की सारी इंतज़ामिया का शुक्रगुजार हूं कि जिनकी वसासत से इस वक्त हम आज खुदा के कलाम को सब मिलकर सीखेंगे। और मेरा ईमान है कि आज हम बल्कि तमाम देखने और सुनने वाले खुदा के कलाम के वसीला से बरकत पाएंगे। आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, इससे पहले कि हम सवालात की जानिब आए, हम अपने प्रोग्राम का आगाज एक दुआ के साथ करेंगे। और मेरी गुजारिश होगी ब्रदर निसार साहब, आप दुआ में रहनुमाई करेंगे। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक कादरी मुतली खुदा, हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र अदा करते हैं आज के दिन के लिए। और कदूस खुदा, इन तमाम देखने हुए लोगों के लिए, इन सब के लिए तुझसे दुआएं खैर करते हुए मिन्नत करते हैं कि आज के कलाम के वसीला से ये सब जाने बरकत पाएं, तेरे कलाम को सीखें और समझें, और अपनी ज़िंदगियों को तेरे सुपुर्द करते हुए कदूस खुदा तेरी मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगियों को बसर करें, और तेरे नाम को इनकी ज़िंदगियों से इज़्ज़त और जलाल मिले, यीशु मसीह के नाम से आमीन। जी नाज़रीन, हम सवालात के सिलसिले को शुरू करेंगे। और आज इस टॉपिक के तनाजुर में मेरा पहला क्वेश्चन खुदा के खादम पास्टर आरिफ साहब से होगा। सो पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि किसी शख्स पर हाथ रखने का क्या मतलब है, और क्या ये बाइबली तालीम है? प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। थैंक यू सो मच पास्टर मुसव्वर साहब। आपका आज का जो टॉपिक है ये बहुत अहम है जो आपने रखा प्रोग्राम ज़िंदगी की बातों में। हम इस बात के लिए शुक्रगुजारी करते हैं, और इस प्रोग्राम के वसीला से बहुत सारे लोग बाइबल मुकद्दस को सीख रहे हैं। जो आपने सवाल किया कि किसी शख्स पर हाथ रखने का क्या मतलब है, क्या ये बाइबल मुकद्दस की तालीम है, तो बाइबल मुकद्दस हमें ये सिखाती और हमें तालीम देती है कि जी हाँ, ये बाइबल मुकद्दस की तालीम है हाथ रखना। अगर हम इब्रानियों का ख़त पढ़े मुकद्दस पौलुस रसूल का नए आहदनामा के अंदर, तो 6 बाब की पहली 3 आयात को जब हम पढ़े तो उसके अंदर 6 तालीमात का जिक्र है। और मुर्दा कामों से तौबा करना,
खुदा पर ईमान लाना, बपतिस्मो, हाथ रखना, मुर्दों का जी उठना और अबदी अदालत। और इनमें एक जो बड़ा अहम, जिस पर आज आपने गुफ्तगू के लिए मौजू का चुनाव किया, यानी हाथ रखना। और फिर अगर हम मरकज़ की इंजील उसके 16वें बाब की 17वीं और 18वीं आयत को पढ़ें, तो जहाँ यीशु मसीह ने ग्रेट मिशन दिया कि सारी खलक के सामने अंजील की मुनादी करो, और फिर वहाँ पर कहा गया कि वो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो बीमार शिफा पाएंगे। उसके बाद फिर बाइबल मुकद्दस के अंदर दूसरा तिमोथियुस उसके पहले बाब की 6ठी आयत के अंदर ये बात खुदा के बंदा मुकद्दस पौलुस ने तिमोथियुस को कही कि उस नेमत को चमका दे जो मेरे हाथ रखने के वसीला से तुझे मिली है। सो इन तमाम हवाला जात को जानकर हम ये समझते हैं कि बाइबल मुकद्दस इस बात की तालीम देती है कि हाथ रखना। और हम दूसरी बात कि हाथ रखने का क्या मतलब है, हाथों को रखने के अमल में पहली 3 सच्चाइयों को हमारे लिए जानना जरूरी है। नंबर 1, जब हम अपने हाथ किसी शख्स के ऊपर रखते हैं तो अपने आप से तवज्जो हटाकर किसी दूसरे शख्स पर लगाते हैं ताकि हम बरकत का एक आलाकार बन जाएं। नंबर 2, पाक रूह के बपतिस्मे की बुनियाद पर हाथ रखने से हमें ये खादम बनने के लायक बनाती है। फिर हाथ रखने के अमल की वजाहत इस तरह भी होती है कि रूहानी मकासद जो हैं वो वाजे हो और हम उनको पूरा कर सकें जी। और फिर हाथ रखना जो है ये किसी शख्स को बरकत देना भी है। और फिर हाथ रखना जो है ये किसी दूसरे शख्स को अथॉरिटी ट्रांसफर करना, और फिर हाथ रखना जो है ये किसी शख्स को मखसूस करना भी है। और मैं इसके साथ थोड़ा और आगे बढ़ना चाहता हूं कि बाइबल मुकद्दस जो है वो ना सिर्फ इंसानों के ऊपर हाथ रखने की बात करती है, बल्कि हम बाइबल मुकद्दस पुराने अहदनामा में जाएं तो हमें हिबार की किताब उसके 16वें बाब की 21वीं आयत के अंदर यह मिलता है कि हारून ने अपने हाथ बकरे पर रखे ताकि बनी इस्राएल के गुनाहों का कुफारा जो है वो हो। सो जब हाथ बकरे पर रखे जाते थे, सो ये बाइबल कॉन्सेप्ट देती है, इस बात की वजाहत करती है कि बनी इस्राएल के गुनाह जो थे वो बकरे के ऊपर चले जाते थे। मुझे और आपको इस बात को जानना जरूरी है कि किस कदर हमारी जिंदगी के अंदर खुदा अपने जलाल के लिए काम करता है। और यीशु मसीह का मैं यहां पर जिक्र करना चाहता हूं कि जिस तरह हिबार की किताब में हारून हाथ उसने रखे और ये बिलीव, ये लॉ था कि बनी इस्राएल के गुनाह जो हैं वो बकरे के ऊपर चले जाएं ताकि इनका कुफारा हो। लेकिन यीशु मसीह जब पानी का बपतिस्मा लेने के लिए यूहन्ना के पास आ रहा था, तो इससे पहले कि यीशु मसीह पानी के अंदर उतरता, यूहन्ना अपने हाथ उसके ऊपर रखता। यीशु मसीह को दूर से आते देखकर उसने कहा, देखो वो खुदा का बर्रा है जो दुनिया का गुनाह उठाए ले जाता है। सो हम शुक्रगुजारी करते हैं इस बात के लिए कि बाइबल मुकद्दस के अंदर जो बहुत बड़ी सच्चाई है वो ये है कि आज तक कोई ऐसा शख्स, अंबिया असगर हो या अंबिया अकबर, नहीं है जो दुनिया का गुनाह उठा सके। लेकिन मेरे और आपके यीशु मसीह ने सलीब पर अपनी जान देकर, और जब यूहन्ना ने उस पर हाथ रखे, इस बात की नुमाइंदगी की ये खुदा का बर्रा है। सो हाथ रखने की हमें पुराने अहदनामा के अंदर बहुत सारी मिसालें मिलती हैं, लेकिन एक बात जो खुदा के बंदा मूसा ने
यशवा को मखसूस किया, और उसके बाद फिर पैदाइश की किताब के अंदर और 48वें बाब की 8वीं से 15वीं आयत पढ़े तो कलाम के अंदर में मिलता है कि याकूब ने यूसुफ के दोनों बेटों को बरकत दी और उन पर हाथ रखे। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। थैंक यू सो मच पादरी साहब, हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। नाजरीन, खुदा के खादम ने बड़ी वजाहत के साथ पहले सवाल का जवाब दिया। हम सवालात के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और मेरा दूसरा क्वेश्चन खुदा के खादम ब्रदर निसार से होगा। सो ब्रदर जी, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि पुराने अहदनामे में यानी ओल्ड टेस्टामेंट में किसी पर हाथ रखने के क्या मकासद होते थे? जी, मैं सबसे पहले एक बार फिर से खुदा का शुक्र अदा करते हुए आपका भी शुक्रगुजार हूँ कि हम सब मिलकर खुदा के कलाम को सीख रहे हैं, और खुदा के ममसू ने बड़ा अच्छे तरीके से पहले सवाल को बयान किया, और मैं उसी में से थोड़ी सी बात को शेयर करता जाऊंगा कि जैसा उन्होंने अबार का हवाला दिया, तो अबार में 2 तरह की कुर्बानी हम देखते हैं कि हाथ रखने से, इससे पहले कि वो बरे पे हाथ रखा जाता उससे पहले एक कुरा डाला जाता था, एक कि जिसमें एक कुर्बानी खुदा के लिए की जाती थी और दूसरी कुर्बानी जो है कि वो एक कुफारे की कुर्बानी की जाती थी। अब इसमें हम देखते हैं कि जैसा बड़े खूबसूरत तरीके से उन्होंने बयान किया इस बात को कि वो कफारा एज ए खुदावंद यीशु मसीह की अलामत है। लेकिन जब हारून, हम देखते हैं कि हारून हैकल में पाक मकदस से कुर्बान गाह से बाहर आकर उस बरा पे पूरी कौम बनी इसराइल हाथ रखती जी, तो ऐसे वो इस बात को जाहिर करती थी कि ये जो बरा है, जितने कौम बनी इसराइल ने गुनाह किए हैं वो सारे, क्योंकि वो कुरा डलता था खुदा के लिए, एक अबलीस के लिए, तो जो उसके लिए कुरा डालता वो सारे उस पे हाथ रखते, इस बात को जाहिर करते कि जितने गुनाह हुए हैं ये सारे गुनाह जो हैं कि इसकी वजह से हुए, और ये हमने इस पे हाथ रखे, ये सारे गुनाह इस पे मुंतकिल हुए, और उसे एक बियाबान में छोड़ दिया जाता। अब दूसरा जो हाथ रखने के खास मकसद है पुराने अहदनामे में जो हमें मिलता है वो है बरकत देना। एक है कफारे की कुर्बानी देना और दूसरा है बरकत देना। बरकत के लिए हमने पैदाइश में से खुदा के ममसून ने भी इसी हवाले को कोट किया था, पैदाइश 48 बाब में, कि हम देखते हैं कि याकूब ने अपने बेटों को बरकत दी और सबको तरह तरह की बरकत से उसने हाथ रखकर उन्हें बरकत अता की। फिर तीसरा हम देखते हैं कि हमें मिलता है कि मूसा ने यशवा पर हाथ रखा और उसके लिए हिकमत की दुआ की, रूहानी तरक्की की और लीडरशिप के लिए उसे मखसूस किया जी। तो हाथ रखने के वसीला से या हाथ रखने के जो खास हमें मकसद जो मिलते हैं वो डिफरेंट अच्छे मकसद भी मिलते हैं, और इसमें हमें कुछ ऐसे मकसद भी मिलते हैं कि जिसमें हम वाज़े तौर पे देख मकासद भी मिलते हैं जिसमें हम वाज़े तौर पे देख सकते हैं कि उसमें नेगेटिव भी पॉइंट है और पॉजिटिव भी है, लेकिन बाइबल मुकद्दस में पॉजिटिव पॉइंट जो है वो ज्यादा है हाथ रखने का, जो है कि वो जिससे औलाद को बरकत देना, किसी को मखसूस करना, लीडरशिप की किसी क़यादत को मखसूस करना, किसी की रूहानी बरकत के लिए, और ख़ास हमने देखा कि कफारे के लिए। तो हम इस बात को थोड़ा सा आगे जाके लाजमी सीखेंगे कि ये जो कफारे का जो बरा था जिस पे हाथ कौम बनी इसराइल रखती थी, इसका नेगेटिव पॉइंट क्या है। पॉजिटिव तो हमने ये देखा है कि पॉजिटिव पॉइंट ये है कि वो अपने, क्योंकि इसके लिए ज़रूरी था कि सारी कौम बनी इसराइल जो है योम कफारे वाले दिन जो है वो हैकल में इकट्ठी हो, क्योंकि जो उस रोज हैकल में नहीं आता था वो अपनी कौम से काटा जाता था, अलग किया जाता था। तो लाजमन ये सारी कौम आती थी और कहन पहले अपने लिए कुर्बानी करता, उसके बाद जो है सारी कौम मिलकर इस बरे पे हाथ रखती, जिससे उसके सारे गुनाह, वो ये अकीदा रखते कि हमारे सारे गुनाह इस बरे में मुंतकिल हो गए, जिसकी वजह से हम गुनाह में गए, और ये साल ब साल किया जाता और उस बरे को जंगल में छोड़ दिया जाता। 3 बड़ी अलामतें हमें मिलती हैं, इसके अलावा और बहुत सारी एग्जाम्पल हैं हाथ रखने की, लेकिन हम 3 पे फिलहाल जो है कि देखेंगे, फिर आगे जाके इसको मज़ीद सीखते हैं। जी, थैंक यू सो मच ब्रदर जी। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं, खुदा के खादम ने
हमारी रहनुमाई फरमाई कि पुराने अहद नामे में हाथ रखने का क्या मकसद था या क्या मकासद होते थे। हम आगे बढ़ेंगे और मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन खुदा के खादम पास्टर आरिफ साहब से होगा। पास्टर आरिफ साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि न्यू टेस्टामेंट में, नए अहदनामे में हाथ रखने के क्या मकासद नजर आते हैं। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। थैंक यू सो मच। बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है आज के प्रोग्राम का। न्यू टेस्टामेंट के अंदर नए अहदनामा में हाथ रखने के जो मकासद है, पहला है हाथ रखकर किसी को बरकत देना। मरकस की अंजील के 10वें बाब और उसकी 14वीं से 15वीं और 16वीं इन आयात को पढ़े तो लिखा है कि फिर लोग अपने बच्चों को यीशु के पास लाने लगे। शागिर्दों ने उनको मना किया, लेकिन यीशु मसीह ने कहा इनको मेरे पास आने दो, इनको मना ना करो, क्योंकि आसमान की बादशाही ऐसों की है। फिर लिखा है यीशु मसीह ने उनको अपनी गोद में लिया और उन पर हाथ रखे और उनको बरकत दी। एक मकसद ये हाथ रखने का कि दूसरे को बरकत दी जाए। फिर दूसरी बात, रसूलों के ईमाल उसके 6 बाब की पहली 6 आयात को अगर हम पढ़े तो प्लीज जो फेथ टेलीविजन को देख रहे हैं, आप इन हवाला जात को बाद में बड़ी तरतीब से पढ़ सकते हैं। कलाम के अंदर लिखा है कि यहूदी माइल लोगों ने एक शिकायत की थी कि भी हमारी जो बेवाएं औरत हैं उनको खाना नहीं मिल रहा। खुदा के बंदा पतरस ने कहा भी हम तो दुआ और कलाम की खिदमत में मशगूल रहेंगे, तुम जमात में से नेक नाम लोग जो हिकमत से मामूर उनको चुन लो, उनको हमारे पास लाओ। 7 लोगों को चुना गया और फिर उन पर हाथ रखकर 12 रसूलों ने उनको मुकर्रर किया लीडरशिप के लिए और इंतजाम के काम के लिए। फिर एक मकसद भेजे जाने का है जो इमाल 13वें बाब की 3री आयत में मिलता है कि उन्होंने दुआ करके, रोजा रखकर उन पर हाथ रखे और फिर अंजील के काम के लिए उनको भेजा। एक चौथा मकसद रसूलों के इमाल ही की किताब में है 19वें बाब की 6ठी आयत में कि पालूस रसूल ने उन पर हाथ रखे और वो रूह कुद्दस से भर गए। ये भी एक खास मकसद है कि जब हाथ रखे जाते हैं नए अहदनामा के अंदर तो लोग रूह कुद्दस से मामूर होते हैं। फिर रूह की नेमत, गिफ्ट ऑफ द हॉली स्पिरिट, उसके लिए यह है कि हाथ रखना। फिर कलाम के अंदर लिखा है 19वें बाब की 6ठी आयत के अंदर ही जो हमने हवाला पढ़ा कि पालूस ने जब उन पर हाथ रखे तो वो रूह कुद्दस से भर गए, रूह कुद्दस से मामूर हो गए और नबूवत करने लगे। अब जो नबूवत है ये एक रूह की नेमत है, जो रूह की नेमतें हैं उनमें से एक नेमत है कि नबूवत करना। यहां पर हाथ रखने से उनको रूह कुद्दस की जो नेमत है, रूह कुद्दस का नेमत है वो भी मिली है। और उसके बाद शिफा के लिए मरकस की अंजील का जो पहला बाब और उसकी 41वीं आयत को हम देखें कि कोढ़ी को शिफा दी गई तो वहां पर यीशु मसीह ने उस पर अपना हाथ रखा। फिर मरकस की अंजील 16वें बाब की 18वीं आयत में लिखा है कि तुम बीमारों पर हाथ रखोगे तो वो शिफा पाएंगे। और इमाल 9वें बाब की 17वीं आयत में हननिया ने जब दमिश्क की राह पर सौल अंधा हो गया था तो खुदा ने सौल को हननिया के पास भेजा और हननिया को कहा कि सौल को मैं तेरे पास भेज रहा हूं। और हननिया ने सौल के ऊपर हाथ रखे और सौल जो था वो पीना हो गया, जिसको हम खुदा का बंदा मुकद्दस पालूस रसूल भी कहते हैं। और आखिरी बात मैं ये कहना चाहूंगा, खौफ को दूर करने के लिए भी हाथ रखे जाते हैं। और अगर हम मुकाशफा पहला बाब उसकी 17वीं और 18वीं आयत को पढ़े तो कलाम के अंदर लिखा है कि यीशु मसीह का जलाल जब यूहन्ना ने देखा कि 7 चरागदानों में एक शख्स फिर रहा है जिसने सफेद पोशाक पहनी हुई है और सीने पर सोने का सीने बंद लगाए हुए है, पांव तक का जामा पहने हुए है, उसकी आंखें आग के शोला की मानद है, उसका चेहरा ऐसे चमकता है जैसे तेजी के वक्त आफताब, उसके मुंह से एक 2 धारी तेज तलवार निकलती है। जब उसने ये जाहो जलाल देखा
تو وہ اس کے قدموں میں گر پڑا اور یسوع مسیح نے یہ کہہ کر اپنا دائنا ہاتھ اس پر رکھا، خوف نہ کر، میں مر گیا تھا، دیکھ اب ابدل آباد کے لیے زندہ ہوں، موت اور عالم روا کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ سو ہاتھ جب یسوع مسیح نے رکھا یہ کہہ کر خوف نہ کر، سو ہاتھ رکھنا جو ہے وہ ہمارے خوف کو جو ہے وہ دور کرتا ہے۔ اور اگر میں چھوٹی سی ایگزامپل دوں، ایک نیو بورن بیبی جو 1 ماہ کا، 2 ماہ کا یا 3 ماہ کا یا 6 ماہ کا ہو، اکثر چھوٹا بچہ لیٹا ہو، اس کی ماما کام کر رہی ہو کچن میں، تو چھوٹا سا بھی شور ہو، ایک چھوٹا سا بھی کوئی آواز آئے، وہ بچہ ایک دم سے ڈر جاتا ہے۔ تو جیسے ہی اس کی ماما اس کے اوپر ہاتھ رکھتی ہے تو بچہ ایک اطمینان میں آ جاتا ہے کہ میری ماما میرے پاس ہے۔ سو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے خدا کا ہاتھ ہمارے اوپر ہونا ضروری ہے تاکہ ہم مطمئن رہیں کہ ہمارا خدا ہمارے ساتھ ہے۔ پریز دا لارڈ۔ تھینک یو سو مچ پادری صاحب۔ ناظرین، بڑی خوبصورتی کے ساتھ خدا کے خادم نے اس سوال کا جواب دیا اور بڑی وضاحت کے ساتھ اس سوال کا جواب دیا۔ بہت سے حوالہ جات انہوں نے ناظرین کی خدمت میں پیش کیے۔ سو پادری صاحب تھینک یو، خداوند آپ کو برکت دے۔ ہم آگے بڑھیں گے اور میرا نیکسٹ کویسچن خدا کے خادم بردر نثار سے ہے۔ بردر جی، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ کیا یسوع مسیح نے بھی دوسروں کی شفا یا برکت کے لیے ہاتھ رکھنے کا طریقہ استعمال کیا؟ جی بھائی صاحب، زبردست۔ بھائی صاحب، ایسا کہ بہت سارے ہمیں ایسے حوالہ جات ملتے ہیں بائبل مقدس میں کہ جس میں یسوع مسیح نے ہاتھ رکھا۔ اس میں سے میں صرف 1-2 کوٹ کروں گا، جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں مقدس لوکا کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان اور اس کا 4واں باب اور اس کی 40ویں آیت۔ جی، خدا کے کلام میں مرقوم ہے کہ اور سورج کے ڈوبتے وقت وہ سب لوگ جن کے ہاں طرح طرح کی بیماریوں کے مریض تھے انہیں اس کے پاس لائے اور اس نے ان میں سے ہر ایک پر ہاتھ رکھ کر انہیں اچھا کیا۔ آمین۔ ایسا ہے کہ بائبل مقدس میں اگر ہم مقدس لوکا کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان دیکھیں، اس کے 16واں باب 15ویں آیت دیکھیں، اگر لوکا کی ہی انجیل مقدس کے 4 باب کو دیکھیں اور اس کی 13ویں آیت کو دیکھیں، تو ہمیں طرح طرح کے مختلف جگہوں پہ یہ ملتا ہے کہ یسوع مسیح نے ایک کوڑی کو چھوا، جی، اس کی آنکھوں کو چھوا، ہاتھ رکھا اور اسے شفا دی۔ یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے مریض ہیں اور یہ طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہیں اور یہ یسوع مسیح کے پاس لائے گئے ہیں، اور یسوع مسیح نے لکھا کہ ہر ایک پر ایک ایک فرد پر ہاتھ رکھا ہے اور ہاتھ رکھنے کے وسیلہ سے وہ انہوں نے شفا پائی ہے۔ تو ایسے ہمیں بہت ساری اگزامپل ملتی ہے کہ یسوع مسیح نے، ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ مردے کو بھی چھوا اور اسے زندہ کیا۔ تو ہمارا خدا یسوع مسیح نے مختلف جگہوں پر چھوا ہے اور اس نے ان کو شفا دی، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا خدا یسوع مسیح آج بھی چھونے کی قدرت رکھتا ہے، وہ اپنا ہاتھ بڑھا کر، بلکہ ہاتھ کا تو اتنا زیادہ ذکر ہے، یہاں تک وہ کہتا ہے کہ میں نے تیری صورت اپنی ہتھیلی پہ کھود رکھی ہے۔ ہاتھ رکھنے کا تو بھائی صاحب بہت ساری جگہوں پہ ہمیں مختلف ایسے طریقہ کار ملتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ خدا یسوع مسیح نے مختلف طرح کی بیماریوں کو چھو کر انہیں شفا عطا کی، یہاں تک کہ ہم دیکھتے ہیں کہ کوڑیوں کو کوئی نہیں چھوتا تھا، ٹھیک ہے، تو ہمارے خدا یسوع مسیح نے ان کے کوڑ کو بھی ٹھیک کیا۔ اور پھر ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کیونکہ لوگ ڈرتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم کوڑی کو چھو لیں گے تو وہ کوڑ ہمیں بھی منتقل نہ ہو جائے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے خود یہ کہا کہ میں نے تیری صورت اپنی ہتھیلی پہ کھود رکھی ہے۔ پھر ایسا ہے کہ یہ سایہ بھی بیان کرتا ہے کہ خدا کا ہاتھ چھوٹا نہیں جو بچا نہ سکے۔ مقصد یہ ہے کہ ہاتھ کا جو ذکر ہے یہ بائبل مقدس میں ہمیں بہت ساری جگہوں پہ واضح طور پہ ملتا ہے کہ ہاتھ کے ذریعہ سے شفا مل رہی ہے، ایک باپ اپنے بچوں کو برکت دے رہا ہے، ہاتھ رکھ کر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک لیڈر مقرر کیا جاتا ہے، ہاتھ رکھنے کے وسیلہ سے بیمار شفا پاتے ہیں، ہاتھ رکھنے کے وسیلہ سے مردہ بھی زندہ ہو رہے ہیں، اور ہاتھ رکھنے کے وسیلہ سے کوڑ جا رہا ہے، ہاتھ رکھنے کے وسیلہ سے خدا کا روح القدس ایک خادم کے شفاعت کرنے سے جو ہے کہ خدا اپنے روح القدس کو لوگوں پہ نازل کر رہا ہے۔ تو ہاتھ رکھنے کا جو بائبل مقدس میں مختلف جگہوں پہ ہمیں جو مل رہا ہے، حوالہ جات مل رہے ہیں، طریقہ کار مل رہا ہے، یہ بڑا زبردست ہے۔ اور یسوع مسیح نے ایک نہیں بلکہ بہت ساری جگہوں پر اپنے ہاتھ کو بڑھا کر
چھوا. اور آج بھی وہ یہی کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے کہ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بچہ چل رہا ہے، اور میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح جب ہمیں پکڑتے تو وہ کلائی سے پکڑتے ہیں. جیسے ایک چھوٹا بچہ ہوتا ہے نا، وہ اپنے پاپا کی فنگر کو پکڑتا ہے، لیکن باپ ہمیشہ اپنے بچے کی کلائی کو پکڑتا ہے تاکہ کلائی سے مضبوطی سے پکڑا جاتا ہے. تو اس وجہ سے جو خداوند یسوع مسیح جو خدا باپ ہے وہ آج بھی ہماری کلائی کو پکڑتا ہے، اور وہ جیسے ایک بچہ چل رہا ہوتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اگر وہ گرنے لگتا تو فوراً باپ اسے پکڑ لیتا ہے. تو آج بھی خدا اپنے ہاتھ کو بڑھا کر ہمیں پکڑتا ہے، آج بھی اپنے ہاتھ کو بڑھا کر ہمیں اس ابلیس کی دلدل سے نکالتا ہے. آج بھی وہ اپنے ہاتھ کو بڑھا کر ہماری بیماریوں کو، ہماری کمی کمزوریوں کو، ہماری خطاؤں کو دور کرتا ہے. جی تھینک یو سو مچ بردر جی، آپ نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس سوال کا جواب دیا، اور میں ایمان رکھتا ہوں ناظرین کہ آپ نے اس جواب کے وسیلہ سے برکت پائی ہے اور اس سوال کے تناظر میں سیکھا ہے. ہم آگے بڑھیں گے اور نہایت ہی اہم کوشچن خدا کے خادم پاسٹر عارف صاحب سے ہوگا. عارف صاحب، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ کسی شخص پر ہاتھ رکھنے کا اختیار کس کے پاس ہوتا ہے؟ یعنی ہر کوئی کسی پر ہاتھ رکھ سکتا ہے یا کچھ مخصوص لوگ ہوتے ہیں جو کسی پر ہاتھ رکھ سکتے ہیں؟ ہاں، تھینک یو سو مچ پاسٹر مصور منور صاحب. یہ بہت اہم سوال ہے جو آپ نے کیا. اس کو میں 2 حصوں میں بیان کروں گا. پہلا حصہ تو یہ ہے جو آپ نے سوال کیا کہ کسی شخص پر ہاتھ رکھنے کا اختیار کس کے پاس ہوتا ہے. تو اگر ہم پرانے عہد نامہ کی بات کریں تو ہاتھ رکھنے کا اختیار لاویوں یعنی نبیوں کے پاس ہوتا تھا کہ وہ ہاتھ رکھے اور دوسرے لوگوں کو مخصوص کرے اور ان کو برکت دے. اور پھر نئے عہد نامہ کے اندر یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں پر ہاتھ رکھے. اور اگر ہم یوحنا کی انجیل کا 15واں باب اور اس کی 16ویں آیت کو پڑھیں تو لکھا ہے کہ تم نے نہیں بلکہ میں نے تم کو چنا اور مقرر کیا اور بھیجا ہے تاکہ تم پھل لاؤ اور تمہارا پھل قائم رہے. جب ہم مقرر کرنے کی بات کرتے ہیں، آرڈینیشن کی بات کرتے ہیں، تو اٹ مین کہ یسوع مسیح نے ان پر ہاتھ رکھ کر ان کو مقرر یعنی ordain کیا ہے اور ان کو بھیجا ہے تاکہ وہ پھل لائیں. اس کے بعد یسوع مسیح نے جب شاگردوں کو، رسولوں کو مقرر کیا، ان پر ہاتھ رکھے، تو پھر اس کے بعد رسولوں نے آگے شاگردوں پر، جو ان کے آگے شاگرد تھے، ان پر ہاتھ رکھے. اور وہ اتھارٹی جو یسوع مسیح کے پاس اختیار تھا ہاتھ رکھنے کا، برکت دینے کا، مخصوص کرنے کا، اس نے 12 رسولوں کو دیا. اور پھر آگے 12 رسولوں نے دوسروں پر ہاتھ رکھے اور ان کو بھی خدمت کے لیے بلایا، ان کو مخصوص کیا اور ان کو تیار کیا. سو اختیار جو ہے آج وہ چرچ لیڈرشپ کے پاس ہے. اور چرچ لیڈرشپ وہ جو ٹرو لیڈرشپ ہو، آمین، نام نہاد نہیں، شراب پینے والے، سگریٹ نوشی کرنے والے، یا 2 3 بیویوں کے شوہر، یا باقی عورتوں کے ساتھ ان کے جائز اور ناجائز تعلقات، کیا کچھ ایسی لیڈرشپ نہیں. اتھارٹی، اختیار ہاتھ رکھنے کا ان کے پاس ہے جو ٹرو لیڈرشپ ہے. آمین. اور ٹرو لیڈرشپ کو میں یہ کہوں گا کہ وہ خدا کے کلام کے مطابق چلنے والا شخص ہو، اس کے پاس یہ اختیار ہے. جو شخص روح القدس سے معمور ہے اس کے پاس یہ اختیار ہے. اور جو اپنی زندگی خدا کے کلام کے مطابق گزار رہا ہے اس کے پاس اختیار ہے. اور اس کو میں پاسٹر مصور منور صاحب، میں اس کو یوں بھی اس کی وضاحت کروں گا. جی، جن لوگوں کو یسوع مسیح نے اختیار دیا، کیونکہ یسوع مسیح کے پاس خود اختیار تھا. متی کی انجیل 28ویں باب کے اندر اس نے کہا آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے. اور اس کے بعد پھر متی کی انجیل 10ویں باب میں
اس نے 12 کو بلایا اور ان کو اختیار دیا تاکہ وہ ناپاک روحوں کو نکالیں اور ہر طرح کی کمزوری اور بیماری کو دور کریں. سو اسی کا یہ اتھارٹی، یہ اختیار تھا جو اس نے رسولوں کو ٹرانسفر کیا کہ وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے. اب جن کو اختیار دیا گیا انہی کے پاس یہ حق ہے کہ وہ ہاتھ رکھیں، دوسروں پاس نہیں ہے. نہ دوسروں کے پاس یہ اختیار ہے یا نہ اتھارٹی ہے جو غلط طریقے سے بائبل کی منادی کر رہے ہیں. آج دنیا کے اندر بہت ساری بدعات ہیں، بہت غلط تعلیمات بائبل کی دی جا رہی ہیں. اگر میں اس طرف آؤں تو ہمارے پاس ٹائم کی قلت ہے، لیکن ٹرو لیڈرشپ کے پاس جو چرچ ہے آج، ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ اس عمل کو جاری رکھے اور وہ دوسروں کو خدمت کے کام کے لیے بھیجے اور مخصوص کرے اور برکت دے. اگر ہم اعمال 6 باب کو دیکھیں جس کا پہلے بھی میں نے ذکر کیا، تو اس کے اندر پہلی 6 آیات کے اندر ایک بڑا خوبصورت، اور جتنے ناظرین فیتھ ٹی وی کو دیکھ رہے ہیں، پاسٹر مصور منور صاحب، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اس کے اندر ایک بڑی سادگی کے ساتھ ایک چیز کو وضاحت کے ساتھ بیان کرنا چاہوں گا. وہ یہ ہے کہ جب لوگوں نے کمپلین کی کہ بیوہ عورتوں کو کھانا نہیں مل رہا، تو رسولوں نے کہا کہ آپ چناؤ کر لو جو لوگ حکمت سے اور روح سے معمور ہوں. لیکن یہاں پر جو سیکھنے والی بات ہے، ایمانداروں کی جماعت میں سے جو 12 کے علاوہ اور شاگرد تھے، چناؤ ان نے کیا ہے لیکن انہوں نے ہاتھ نہیں رکھے. وہ چناؤ کر کے 12 رسولوں کے پاس لے کر آئے ہیں، انہوں نے ہاتھ رکھے ہیں، رسولوں نے ہاتھ رکھے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ جو باقی چرچ کے لوگ تھے، جو باقی ایمانداروں نے چناؤ کیا، وہ بھی آدمی ہیں، دعا وہ بھی کرتے ہوں گے، بائبل پڑھتے ہوں گے، لیکن جو آپ کا کویسچن ہے خاص لوگوں کے پاس اتھارٹی اور اختیار ہاتھ رکھنے کا، تو وہ 12 رسولوں کے پاس، وہ رسولوں کے پاس لے کر آئے. اور اس کے بعد پھر اگر ہم خدا کے کلام میں سے اعمال کی کتاب اس کے 8ویں باب 14ویں سے 18ویں آیت کو پڑھے تو وہاں پر خدا کا بندہ فلپس نے منادی کی اور سامریہ شہر کے بہت سارے لوگوں نے خدا کے کلام کو قبول کیا. اور جب رسولوں کو پتہ چلا کہ سامریہ کے لوگوں نے خدا کے کلام کو قبول کیا ہے، تو پھر کلام کے اندر لکھا ہے کہ انہوں نے پترس اور یوحنا کو بھیجا. تو یہاں پر بھی ایک خاص اختیار کی سمجھ لگتی ہے کہ یہ کس کے پاس ہے. حالانکہ وہاں جب کلام سنایا گیا ہے، منادی کی گئی ہے، تو منادی کرنے والا تو خدا کا بندہ فلیپس ہے جو منادی کر رہا ہے، لیکن وہ بھی ہاتھ رکھ سکتا تھا. لیکن نہیں، یروشلم سے بلایا گیا، رسولوں نے بھیجا پترس اور یوحنا کو کہ وہ جا کر ان لوگوں پر ہاتھ رکھے جن لوگوں نے خدا کے کلام کو قبول کیا ہے. سو کلام کے اندر لکھا ہے جب پترس اور یوحنا گئے، انہوں نے ان لوگوں پر جنہوں نے کلام کو قبول کیا تھا ان پر ہاتھ رکھا، تو وہ سارے روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے. سو روح القدس کی حضوری، روح القدس کی معموری، سو خدا کا خاص اختیار. اور ایک بات جس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا اور بھائی نثار نے بھی ذکر کیا، موسیٰ کا جب اس نے یشوع کو مقرر کیا تھا خدمت کے کام کے لیے، میں اس کی دوبارہ وضاحت اس طرح سے بھی اس سوال کی کرنا چاہتا ہوں کہ خدا نے موسیٰ کو کہا، حالانکہ اس وقت خدا کے کائن موجود تھے، وہ بھی یشوع کے اوپر ہاتھ رکھ سکتے تھے، لیکن خاص ایک لیڈرشپ کی اتھارٹی، خاص مسا انائنٹنگ، وہ اختیار جو موسیٰ کے پاس تھا، خدا چاہتا تھا کہ موسیٰ جو ہے وہ اپنے جیتے جی وہ یشوع کے اوپر ہاتھ رکھے اور اس کو مقرر کرے. سو میں یہ بتانا چاہوں گا ناظرین کو اور بادشاہ صاحب آپ کو، جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں، کہ آج جو اختیار ہے وہ چرچ لیڈرشپ کے پاس ہے، جو ٹرو لیڈرشپ ہے، ہر ایک کے پاس نہیں ہے، یہ مخصوص لوگوں کے پاس ہے. اور برائے مہربانی میں یہ بھی کہنا چاہوں گا اپنے سوال کے جواب کے اختتام میں جلدی سے، کہ جن لوگوں کے پاس یہ نعمت ہے، یہ اتھارٹی ہے، وہ ہاتھ رکھنے میں کسی پر جلدی بھی نہ کریں. اور جب ہم کسی پر ہاتھ رکھتے ہیں تو دیکھیں یہ شخص جو ہے کیا اس کی زندگی کے اندر گناہ تو نہیں ہے، کیا یہ شخص اس قابل ہے، یا کبھی کیا اس کا وقت ابھی آیا ہے کہ نہیں. بعض اوقات بغیر وقت کے ہم
लोगों पर हाथ रख देते हैं ताकि हमारा चर्च जो है वो ग्रोथ करे। हम किसी को एल्डर का ओहदा दे दे, किसी को डीकन का, किसी को असिस्टेंट पास्टर बना दे, तो हम देखते नहीं है, लेकिन बाज़ का लीडरशिप जो है वो फिर डैमेज होती है ऐसे नौमरीद लोगों की तरफ। लेकिन पौलुस ने खास इसकी वजाहत की, उसने कहा कि तू जब हाथ रखने में जल्दी तूने नहीं करनी ताकि तू दूसरे के गुनाहों में शरीक ना हो और तू अपने आप को नापाक ना कर ले। सो ये बात, जब हम किसी पर हाथ रखते हैं तो उसके बुरे कामों में, उसके गुनाहों के अंदर शरीक हो जाते हैं। इसलिए भी हाथ रखने वालों को मुतात से काम लेना चाहिए, इतियात से काम लेना चाहिए कि हम किसी पर हाथ ना रखें जल्दी में। जो शख्स इस काबिल है उस पर हाथ रखे जाएं और उसको मखसूस किया जाए ताकि वो खुदावंद की खिदमत कर सके। जी, थैंक यू सो मच पादरी साहब। नाज़रीन, खुदा के खादम ने हमारी रहनुमाई फरमाई है कि हाथ रखने का इख्तियार हर शख्स के पास नहीं है, ये मखसूस लोगों के पास है जिन्हें खुदा ने मुकर्रर किया है, जिन्हें खुदा ने बुलाया है, वही लोग हैं जो किसी पर हाथ रख सकते हैं। सो इस टॉपिक के तनाजुर में मेरा आखिरी सवाल खुदा के खादम भाई निसार से होगा। सो भाई निसार, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं, क्या हमें अपने सर पर किसी से भी हाथ रखवाना चाहिए बरकत के लिए, मखसूसियत के लिए या शिफा की गर्ज से, या हमें हाथ रखवाते हुए मोहतात होना चाहिए? और अगर मोहतात होना चाहिए तो क्यों होना चाहिए, क्या वजूहात हो सकती हैं? जी, बड़ा खूबसूरत सवाल लास्ट में, और मैं इस बात को अक्सर अपनी टीम के साथ बयान करता हूँ। बल्कि मैं एक छोटी सी एग्जांपल से इस बात का शुरू करूँगा कि एक चंद माह पहले की बात है, एक जगह पे एक प्रोग्राम हो रहा था, मैं वहाँ पे गया और एक मतलब कि गैर मुल्की पाकिस्तान में खुदा का खादम आया था जी, और वो शख्स हाथ रख रहा था, सब पर हाथ रख के दुआ कर रहा था जी। तो वो आया और आकर एक साथ तर्जुमा करने वाला भी शख्स था और उसने आकर ना मेरे सर पे हाथ रखना चाहा तो मैंने सर पीछे कर लिया। तो जब मैंने सर पीछे किया तो वो आगे बढ़ा, मैं बिल्कुल और पीछे हो गया, थोड़ा सा और पीछे हुआ। तो वो जो साथ तर्जुमा करने वाला शख्स था उसने मुझे कहा ये आप पे दुआ करना चाह रहे हैं। मैंने कहा ये अगर मुझ पे दुआ करना चाह रहे तो इनको कहें कि यहाँ पे खड़े होकर दुआ करें, मुझ पर हाथ रख के दुआ ना करें। खैर वो उन्होंने दुआ भी नहीं की, आगे चले गए। बाद में मुझे उसी शख्स ने पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया था? मैंने ये कहा कि मैंने इसलिए ये किया क्योंकि मैं इस खादम को नहीं जानता। गोया कि ये इस खादम की जिंदगी कैसी है जी, इसका किरदार कैसा है, क्योंकि ये सिर्फ एक एज ए फॉरनर जबरदस्त बहुत अच्छा खादम है, उसने कलाम पेश किया, लेकिन ये मुझ पर हाथ मैं इससे नहीं रखवाऊंगा क्योंकि मैं इस बात को समझता हूं हाथ रखने के वसीला से अगर बरकतें मिलती हैं तो लानतें भी मिलती हैं। तो आज हम बहुत जल्दी कर देते हैं कि हमारी जो कंडीशन है वो ये है। मैंने अक्सर ये देखा है कि लोग फौरन सर आगे करते हैं। मैं अक्सर हर एतवार को मैं एक नए चर्च में जाता हूँ, लोग दुआ के लिए आते हैं, लेकिन मैंने ये सीखा अपने उस्ताद से कि मैं फौरन किसी पे हाथ नहीं रखता क्योंकि मैं उसको नहीं जानता और वो मुझे नहीं जानते। अब ऐसा करने से, जैसा पाई साहब ने भी इस तिमोथियस के हवाले को कोट किया, मैं भी ये कहूँगा पौलुस रसूल ने इसे वाज़ेह तौर पे बयान किया है एज ए नसीहत करते हुए। और नसीहत इस हवाले से अगर थोड़ा सा पहले देखें तो वो कलीसिया की जो उस वक्त की कंडीशन है उसको बयान कर रहे हैं कि झूठी तालीम वाले कितने लोग हैं, किस किस किस्म की तालीम दे रहे, क्योंकि वो भी हाथ रखने से, आज आप देखें ना कि आज आप अगर बाबों के पास जाते हैं वो भी हाथ रखते हैं, आज अगर आप खुदाम के पास जाते हैं वो भी हाथ रखते हैं, आज आपको हर तरह का शख्स हाथ रखता हुआ नजर आता है। लेकिन हाथ रखवाने वाले को इतना इम्तियाज होना चाहिए, इतना पता होना चाहिए कि मैं जिससे हाथ रखवा रहा हूं वो कौन है, आया उसका किरदार कैसा है। ठीक है, आज हमारे घरों में जो भी शख्स आता है हम फौरन सर उसके आगे कर देते हैं कि लो जिस हाथ रख के तो सर तो दुआ करो। मैं छोटी सी फिर ये बात करूंगा कि हमारे घर में एक बार मेरे भाई बीमार थे, बहुत ज्यादा बीमार थे, तो कराची से खादम आए, हैदराबाद में हमारा घर, तो कराची से वो आए तो उन्होंने मैं पंजाब से अपने यहाँ से छुट्टी करके वहाँ पे घर पे गया, तो सुबह सुबह में पहुंचा, 7-8 बजे का टाइम था, तो हमारे घर में बुजुर्ग बैठे हुए थे, तो उन्होंने मुझे फौरन कहा कि मैं आज का यसाया नबी हूँ।
تو گھر والے بھی بڑے خوشی کے ساتھ بیٹھے کھانا وانا کھا رہے تھے, ناشتہ کر رہے تھے. تو مجھے کہنے لگے ہاں بھی بیٹا جلدی سے آؤ, پتہ چلا آپ خدمت کرتے ہو. تو میں نے آپ کے لیے, خدا نے مجھے آج سے 2008 میں آپ کے لیے کلام کیا ہوگا, یہ 2016 کی بات بتانے لگا. تو 2008 میں آپ کے لیے کلام کیا ہے کہ یہ پڑھے آپ. جب پڑھا تو میں نے وہاں پہ دیکھا کہ وہاں پہ ایک کسی ملک کو سزا مل رہی ہے کہ وہ کہہ رہا ہے میں تجھے بیابان میں اجاڑ دوں گا, میں تجھے یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا. تو میں نے کہا کہ بھائی صاحب یہ تو وہ ہے ہی نہیں, کسی بندے کے لیے بات تو نہیں ہو رہی, یہ تو ایک ملک کے لیے بات ہو رہی ہے. تو میں تو ملک نہیں ہوں, میں تو انسان ہوں. تو میرا ایسا گناہ بھی نہیں ہے, جیسا جس قسم, ظاہری سی بات ہے جیسا گناہ ہوگا ویسے حساب, تو میرا تو ایسا گناہ نہیں ہے. تو میں اپنے باپ کو دادا کو جانتا ہوں, میرے 2 نسلوں میں بھی ایسا گناہ نہیں ہے. تو انہوں نے کہا نہیں جی نہیں, آپ بیٹھو, آپ کے لیے دعا ہوگی, تو بس جلدی سے آ جاؤ کیونکہ ہمیں جانا ہے. تو میں نے کہا سوری میں آپ سے دعا نہیں کرواؤں گا. میں کہا جی میں یہ کیا بات ہوئی, ہم آپ کے لیے گھر پہ دعا کرنے آئے. میں نے کہا سوری آپ ہمارے گھر پہ دعا نہیں کر سکتے کیونکہ آپ نے آتے ہی غلط بیانی کی ہمارے ساتھ. انہوں نے کہا کہ میں یہ آپ اگر مجھ سے دعا نہیں کرواؤں گا تو میں کپڑے میں اپنے پاؤں جھاڑ کے جاؤں گا, میں اپنا جوتا یہاں پہ آپ کے گھر پہ صاف کر کے جاؤں گا. میں نے کہا آپ ایسا کرو کہ وہ واش روم ہے, آپ جاؤ نہاو تو وہ کپڑے چاڑ کے جاؤ, لیکن آپ دعا نہیں کر سکتے. اور وہ چلے گئے, ساتھ والے گھر میں دعا کی. یقین مانے کہ رات پوری وہ ساری رات چیخے مارتے رہے گھر والے, وہ اپنی بدروہاں ہوتے چڑھ گیا. ایسا ہوتا ہے. آپ جب ایسے لوگوں سے فوراً ہاتھ رکھوا لیتے تو ہم ان کی لعنتوں میں شمار ہو جاتے ہیں. تو جو کنڈیشن ہے, ہمیں ہاتھ رکھوانے والا اور ہاتھ رکھنے والا, میں یہ سمجھتا ہوں دونوں کو متحد ہونا چاہیے, دونوں کو پتہ ہونا چاہیے میں جس پہ ہاتھ رکھ رہا ہوں وہ کون ہے, اور ہاتھ رکھوانے والے کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ایسا تو نہیں کہ یہ بندہ وہاں پہ پٹرول ڈالتا وہ آ گیا اور مجھ پہ آ کے تو یہ شفایت کی دعا کر رہا ہے. ایسا ہو سکتا ہے, یہ کام کرنا بری بات نہیں ہے, لیکن ایسے وہ خادم بھی ہے, وہ خدا کی طرف سے مخصوص بھی ہے, وہ ایز اے بزرگوں سے مسا کیا ہوا شخص ہے کہ اس کو رات کو خواب آئی, وہ دن کو چل پڑا لوگوں پہ ہاتھ رکھنے کے لیے. آج اکثریت میں خدام کی اپنی لائف ڈسٹرب ہے, ان کے گھر ڈسٹرب ہے جی, اور جہاں تک نتیجہ نکلتا وہ یہی ہے کہ غیر ضروری ہاتھ رکھنا, ہر شخص کے سر پہ ہاتھ رکھ دینا جی, ٹھیک ہے, اور اس چیز کو دیکھنا نہیں, اس کی تہ تک نہیں جانا کہ اس کو پرابلم کیا ہے, مسائل کیا ہے. وہ ہر ایک کو ایک ہی لیول میں جب لے کے جاتے, ضرور ہے کہ خدا کا روح ہمارا مددگار ہے, وہ ہمارا طاقت ہے, ہمارا زور ہے, وہ ہماری جو ہے کہ قوت کا لباس ہے, ہم اس بات کو مانتے ہیں. لیکن پھر بھی ہمیں بہت ساری چیزوں کو احتیاط سے اور طریقے کے ساتھ کام کو کرنا پڑے گا, جس کے لیے ہم کلیسیا کے لیے بھی ہاتھ رکھنے والا جب سوچ سمجھ کے ہاتھ رکھے گا تو وہ باعث برکت ہوگا, اور کلیسیا جب ہاتھ سوچ سمجھ کے کسی شخص کو جانتے ہوئے ہاتھ رکھوائے گی تو وہ بھی شفا پائے گی, برکت پائے گی. تو یہ ضروری ہے کہ خادم کو پہچانے کہ یہ خدا کی طرف سے ہے یا نہیں جی, یہ کسی بزرگوں کا, استادوں کا, جیسا بھائی صاحب بیان کر رہے تھے کہ ایز اے بزرگ جو اوڈین خادم ہے وہ جب ہاتھ رکھتے ہیں تو وہ جیسا پولس رسول بیان کرتا دوسرے تموتی کے میں کہ جو برکتیں میرے ہاتھ رکھنے سے, جو نعمتیں میرے ہاتھ رکھنے سے تجھے ملی, ان کو چمکا لے جی. تو ہاتھ رکھنے سے جو نعمتیں ملی ہیں, یعنی ایک خادم نے, ایک استاد نے, ایک بزرگ نے, ایک لیڈر نے اسے مقرر کیا ہے جی. اور جیسا کہ حوالہ کوٹ کیا گیا تھا موسیٰ کا کہ خدا نے موسیٰ کو کہا کہ یشوا پر ہاتھ رکھ, اسے مقرر کر, مخصوص کر. تو اگر وہ مخصوص شدہ ہے تو ضروری ہے کہ کوئی پرابلم نہیں ہوگی, آپ وہ برکت کے وارث ہوں گے. اگر وہ مخصوص نہیں ہے, اور آج معذرت کے ساتھ آپ کے پاس جتنے لوگ آ رہے ہیں اس میں 70% وہ ہیں کہ جنہوں نے رات کو خواب آئی ہے کہ وہ دنے طور پہ ہیں, اور ان میں 70% وہ ہیں, شاید میرا اندازہ کچھ کم ہو, زیادہ بھی ہو سکتا ہے, اس میں 80% بھی کہہ سکتے. اس میں 70-80% وہ ہیں جو اپنے استادوں سے بھاگے ہوئے ہیں, جنہوں نے اپنے استاد کے خلاف تبلیغ شروع کی ہے. یہ خدمت کا آغاز انہوں نے اپنے استاد کی مخالفت میں شروع کیا. ان میں 70-80% وہ لوگ ہیں. جب 70-80% وہ ہیں کہ جو اپنے استاد سے, اپنے روحانی باپ سے برکت لے کر نہیں آئے جی, تو وہ کیسے دوسروں میں برکت دے سکتے؟ میں اس بات کا یہ قائل ہوں کہ ضروری ہے کہ اگر ہم بندے کو سمجھتے ہیں, جانتے ہیں,
तो आप जरूर हाथ रखवाएं, अगर नहीं जानते तो फिर एहतियात करें। जी नाज़रीन, मैं ईमान रखता हूं कि आपने इस जवाब के वसीला सीखा है कि हमने हर किसी से हाथ नहीं रखवाना, बल्कि हमने इसमें मोहतात होना है। हमने उसी से हाथ रखवाने हैं जिसको हम जानते हैं, जो खुदा के खुदाम हैं, जो इस बात के लिए जो खुदा की तरफ से मुकर्रर किए गए हैं, मखसूस किए गए हैं। सो हमने हर शख्स से अपने सर पर हाथ रखवा कर दुआ नहीं करवानी, क्योंकि हमने सीखा है कि अगर बरकतें ट्रांसफर होती हैं तो लानतें भी ट्रांसफर होती हैं। सो हमें मोहतात होने की जरूरत है। सो नाज़रीन, खुदावंद आपको बरकत दे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जाता है, लेकिन इससे पहले मैं खुदा के खुदाम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। सो पादरी साहब, आपका शुक्रिया, आप इस प्रोग्राम में आए और आपने हमारी रहनुमाई की। इसी तरह ब्रदर निसार, मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूं। खुदावंद आपको बरकत दे। आप इस प्रोग्राम में आए और बड़ी खूबसूरती से आपने सारे सवालों के जवाब दिए और हमने सीखा है। खुदावंद आपके साथ हो। नाज़रीन, वक्त खत्म हुआ जाता है। मैं इससे पहले कि आपसे इजाजत लूं, मैं गुजारिश करूंगा फेथ टीवी को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और खास तौर पे अगर आप अपना कोई फीडबैक देना चाहते हैं, आप कोई कमेंट देना चाहते हैं, आप कोई सवाल करना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर जो नंबर आ रहे हैं आप राब्ता कर सकते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। देखते रहें फेथ टीवी प्रोग्राम जिंदगी की बातें। गॉड ब्लेस यू ऑल।